ब्रॉडर व्यू में हम मुसलसल CAA और NRC पे होने वाले डेवलपमेंट्स पर बात करते रहते हैं क्योंकि इस मैटर का डायरेक्ट ताल्लुक बांग्लादेश और पाकिस्तान से है। अलबत्ता नेपाल और भूटान इस कानून की जद में इतना नहीं आ सकते जितना कि पाकिस्तान और बांग्लादेश आ सकते हैं, क्योंकि फंडामेंटली ये कानून मजहब की बुनियाद पर बनाया गया है। अब इस सिलसिले में जो नई डेवलपमेंट सामने आ रही है वो ये है कि बीजेपी के सीनियर लीडर कैलाश विजयवर्गीय ने यह बयान दिया हुआ है कि अगले महीने यानी जनवरी 2021 से बीजेपी CAA पे भरपूर तरीके से काम स्टार्ट करने जा रही है। यानी सिर्फ एक ही महीने के बाद CAA पे जोरों शोर के साथ बीजेपी काम करने जा रही है, और इस सिलसिले में वेस्ट बंगाल का जो स्टेट है इंडिया का, ये फोकस पॉइंट रहेगा। एक चीज इस सिलसिले में अहम है कि पहले मरहले में बीजेपी बंगाल में जो नॉन इंडियन हिंदू हैं इनको सिटीजनशिप देने जा रही है जनवरी से लेके, जबकि आसाम की तरह सिटीजनशिप कैंसिल करने का जो काम है ये कुछ अरसे बाद किया जाएगा। यानी जनवरी से ये जो CAA पे काम स्टार्ट होगा, इसमें पहले मरहले में होगा ये कि जो हिंदू कम्युनिटी है इंडिया की, जो बाहर के मुल्कों से आई हुई है, खुसूसी तौर पर बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से, इनको पहले मरहले में सिटीजनशिप दी जाएगी। और उसके बाद जो दूसरा मरहला है, मुसलमानों समेत जो दीगर माइनॉरिटीज़ हैं, क्रिश्चियन माइनॉरिटीज़ हैं, इनकी जो सिटीजनशिप कैंसिल करने का मरहला है, ये अगले जो फेज़ है इसमें स्टार्ट होगा। अच्छा, अब यहाँ पर एक सोचने वाली बात है कि ख़ास तौर पर बांग्लादेश के लिए सोचने वाली बात है कि बांग्लादेश में जो माइनॉरिटीज़ हैं उनके साथ वैसा कुछ नहीं हो रहा जैसा कि गुजरात और दिल्ली के अंदर मुसलमानों के साथ हुआ। यानी इंडियन माइनॉरिटीज़ के साथ जैसा गुजरात में हुआ वैसा बांग्लादेश में कभी नहीं हुआ। इससे साफ ज़ाहिर होता है कि जो मजहबी प्रोसिक्यूशन है वो इंडिया में कहीं ज़्यादा है। लेकिन क्या कभी इस तरह का कानून तो दूर की बात है, कोई दादरसी भी की गई है इंडिया के मुसलमानों के लिए? यानी ये कि ये कानून तो दूर की बात है कि हम जो है वो इनके लिए सिटीजनशिप अनाउंस करेंगे, क्या कभी ऐसा भी किया गया है कि इनको कंडेम किया जाए कम से कम के जो मुसलमान वहां पर तकलीफ से गुजर रहे हैं उनकी दाद रसी के लिए ये कहा जाए कि हम कंडेम करते हैं इनके साथ होने वाली ज्यादती को? ऐसा भी नहीं हुआ है। तो आखिर ऐसा क्यों है कि जब भी इंडिया में इस किस्म के वाकयात होते हैं बांग्लादेश की जानिब से ये बयान दिया जाता है कि ये तो इंडिया का अंदरूनी मामला है? हालांकि ये इंडिया का अंदरूनी मामला नहीं, ये बड़ी हद तक बांग्लादेश और पाकिस्तान के साथ जुड़ा हुआ है, डायरेक्टली जुड़ा हुआ है, क्योंकि ये सारे जो माइनॉरिटीज अगर डिस्प्लेस होंगी तो इन्हीं मुल्कों में जाएंगी। लिहाजा ये इंडिया का अंदरूनी मामला नहीं है, इन मुल्कों का डायरेक्ट मामला है और इनको इस मामले में डायरेक्टली इंटरफेयर जरूर करना चाहिए। इस तरह का रिलैक्स्ड किस्म का जो बिहेवियर है बांग्लादेश और पाकिस्तान की जानिब से, उसकी वजह से हो ये रहा है कि ओवर द ईयर्स बीजेपी सरकार को ये सिग्नल मिलता रहा है कि इंडिया के अंदर चाहे वो जो मर्जी कर लें, सवाए पाकिस्तान के उनका कोई पड़ोसी कुछ नहीं बोलेगा, जिसके नतीजे में वहाँ हुकूमती सतह पर इंतहा पसंदी इन सालों में बढ़ती गई है और बहुत ज़्यादा बढ़ती गई है। अब तो हालत ये हो गई है कि लोगों के शादी करने पर भी बैन लगाया जा रहा है कि कोई बंदा फलां जो है शादी नहीं कर सकता और फलां कम्युनिटी में शादी नहीं कर सकता। इस किस्म के कानून तक हुकूमती सतह पर पास किए गए हैं, और ये सिर्फ इसीलिए हुआ है क्योंकि इर्द गिर्द के जो मुल्क हैं जिनकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती थी कि वो इस खतरनाक जो ट्रेंड इंडिया में बढ़ता जा रहा था इसको रोकें, लेकिन उन्होंने उस लेवल पर जाकर उसको नहीं रोका है, जिसके नतीजे में इंडिया में हुकूमती सतह पर इंतहा पसंदी अंदर ही अंदर बढ़ती रही है। और फिर इसका रिजल्ट हमें जो एंड रिजल्ट नजर आया है ये CAA और NRC जैसे कवानीन जो हैं इनकी शक्ल में नजर आया है। और इसके बाद जाकर कहीं कुछ स्टेटमेंट्स नजर आए हैं बांग्लादेश की जानिब से CAA और NRC को लेकर। अब आते हैं इस सवाल पर कि इंडियन बंगाल में अगर CAA नाफिज किया जाता है आसाम की तरह, तो इससे सबसे ज्यादा कौन मुतासर होगा और सबसे ज्यादा फायदा इसका किस कम्युनिटी को हो सकता है? और ये भी सवाल अहम है कि कौन कौन सी ऐसी कम्युनिटीज़ हैं जो कि अगर स्टेटलेस होती हैं तो इंडिया से बांग्लादेश की तरफ आ सकती हैं। ये बड़ा अहम सवाल है। अच्छा, इंडियन बंगाल में एक मातवा महासंघा नाम की एक कम्युनिटी रहती है जो इंडियन बंगाल है उसमें, और ये कम्युनिटी 1947 में बांग्लादेश से इंडियन बंगाल माइग्रेट करके गई थी। ये बुनियादी तौर पर हिंदू कम्युनिटी है। अलबत्ता इनके बात चीज़ें जो हैं वो बाकी जो हिंदू कम्युनिटी है इंडिया की उनसे ज़रा हटके हैं, ये थोड़ा सा डिफरेंट है लेकिन है हिंदू। इस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले लाखों लोगों को आज तक इंडियन सिटीजनशिप नहीं मिल सकी है 1947 से लेके, लेकिन लाखों इनके ऐसे लोग भी हैं जिनको सिटीजनशिप दी जा चुकी है। तो ये वो कम्युनिटी है जिसको CAA से फ़ायदा हो सकता है।
لیکن مسئلہ تب آتا ہے جب آپ سی اے اے اور این آر سی کو ملا کے دیکھتے ہیں. اگر آپ ان دونوں کو جو یہ تو دونوں قانون ہیں ان کو الگ الگ کر کے دیکھیں گے تو آپ کہیں گے یار ان میں مسئلہ ہے کیا, یہ تو آسان سے قانون ہے, اس میں تو کوئی مسئلہ محسوس نہیں ہو رہا. لیکن جب آپ ان کو اکٹھے کر کے دیکھیں گے, دونوں کو ملا کے دیکھیں گے, تو تب آپ کو گیم سمجھ میں آ جائے گا کہ مسئلہ ہو کیا رہا ہے. دیکھیں ہوگا یہ کہ پہلے این آر سی میں خود کو انڈیا کا شہری ثابت نہ کر پانے پہ انڈیا کے شہری, خاص طور پر وہاں کے جو مسلمان ہیں کروڑ کی تعداد میں, وہ ویسے ہی اسٹیٹ لیس ہو جائیں گے جیسے 1980s میں برما نے سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ وہاں پر لایا تھا اور روہنگیا کو وہاں پر اسٹیٹ لیس کر دیا تھا. ایسے ہی یہاں پر ہو سکتا ہے. لیکن اس کے بعد ہوگا یہ کہ سی اے اے, این آر سی کے بعد اب سی اے اے جب آئے گا تو سی اے اے کے ذریعے سارے نان مسلم تو واپس آ جائیں گے, کیونکہ سی اے اے میں یہ کہا گیا ہے کہ بنگلہ دیش, پاکستان اور افغانستان کی جو مائنورٹیز ہیں اور ہندو کمیونٹی ہے خاص طور پر, ان کو انڈیا کی سٹیزن شپ دی جا سکتی ہے. اب سی اے اے میں ہوگا یہ کہ وہ سارے لوگ جو اسٹیٹ لیس ہوں گے ان کو سٹیزن شپ دے دی جائے گی انڈیا کی, لیکن مسلمان محروم ہو جائیں گے اس سے, کیونکہ وہ ایلیجیبل نہیں ہوں گے انڈیا کی سٹیزن شپ لینے کے لیے. کیونکہ سی اے اے کہتا ہے کہ جو ہندو ہیں, نان مسلمز ہیں جو خاص طور پر, وہ ایلیجیبل ہیں, مسلمان ایلیجیبل نہیں ہیں انڈیا کی سٹیزن شپ لینے کے لیے. لہذا ان کے بعد اب 2 آپشنز بچیں گے. ایک تو یہ کہ جو انڈین مسلمان سٹیزن شپ سے محروم ہوں گے وہ یا تو ڈیٹینشن کیمپس میں چلے جائیں, یا پھر ارد گرد کے جو مسلمان ملک ہیں, بنگلہ دیش ہو گیا اور پاکستان ہو گیا اور افغانستان ہو گیا, وہاں پر چلے جائیں. یہ وہ گریٹ گیم ہے جو کہ بی جے پی سرکار لانگ رن میں کھیلنے جا رہی ہے, اور جنوری 2021 سے اس کی ابتدا ہونے جا رہی ہے. بی جے پی نے کھل کے اناؤنس کر دیا ہے, کیونکہ اب کووڈ کا زور بھی ٹوٹنے جا رہا ہے, اس کی دوا بھی آنے والی ہے. لہذا بی جے پی یہ سمجھتی ہے کہ اب سی اے اے کے لیے موسم صاف ہے. اس قانون کو لے کر انٹرنیشنلی انڈیا کی امیج یقیناً متاثر ہو سکتی ہے, لیکن بی جے پی سرکار یہ کیلکولیٹ کر کے بیٹھی ہے کہ وہ یہ رسک اٹھا سکتے ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اپنے دوستوں کے ساتھ جو ان کے ریلیشنز ہیں وہ مینیج کر سکتے ہیں. کیونکہ مڈل ایسٹ میں امریکی سرپرستی میں بننے والا جو نیا عرب اسرائیل بلاک ہے, اس میں انڈیا کی ایک اسٹرانگ پریزنس بننے جا رہی ہے. انڈیا کے بہت بڑے چانسز ہیں, اور پاکستان وہاں کی جو سیکیورٹی سے جڑے ہوئے مدے ہیں ان سے آؤٹ ہونے جا رہا ہے, کیونکہ عربوں نے اسرائیل کو تسلیم کرنا شروع کر لیا ہے. بہت سارے عربوں نے اسرائیل کو پہلے ہی ایکسیپٹ کر لیا ہے. البتہ پاکستان کبھی بھی ایسا نہیں کر سکتا, اس لیے اس اسرائیل ڈومینیٹڈ مڈل ایسٹ میں پاکستان کا رول نہیں بن رہا. اسی طریقے کے ساتھ اس خطے میں, یہ جو ساؤتھ ایشیا کا خطہ ہے, اس خطے میں چین کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بھی امریکہ کا اکلوتا جو الائی ہے یہ انڈیا ہی ہے, کیونکہ اس خطے کے باقی جو ملک ہیں ان کے اوپر چین کا زیادہ اثر ہے, اور یہاں بھی امریکہ کو انڈیا کی ضرورت ہے. اور انڈیا ان سب چیزوں کو اپنے بینیفٹ کے لیے اور اپنے جو ڈومیسٹک جو ان کا ہندوتوا سے جڑا ہوا ایجنڈا ہے اس کو کیش کرانے کے لیے استعمال کر سکتا ہے. یہ وہ کیلکولیشن ہے جو بی جے پی کر کے بیٹھی ہوئی ہے. بہرحال ہوگا کیا یہ تو اللہ جانتا ہے, لیکن یہ بات تو طے ہے کہ 2021 بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ سال ہے. اس میں نئے نئے گلوبل الائنسز مزید مضبوط ہو سکتے ہیں جو کہ 2020 میں بنے ہیں. آپ دیکھیں 2020 کے آمد سے پہلے کوئی نہیں سوچ سکتا تھا کہ پورا مڈل ایسٹ اسرائیل کو تسلیم کر لے گا, لیکن 2020 میں ایسے ایسے عجوبے ہوئے ہیں کہ عقل حیران ہو جاتی ہے, اور 2021 میں یہ الائنسز مزید مضبوط ہوں گے. البتہ یہ بھی بات طے ہے کہ یہ جو الائنس ہے جس میں چین اور روس شامل ہے, ان کی طرف سے بھی بڑے بڑے سرپرائزز اس سال میں متوقع ہیں, کیونکہ امریکی جو کیمپ ہیں انہوں نے اپنے پتے کھول دیے ہوئے ہیں. اور اگر تو مڈل ایسٹ میں چین اور روس کا کردار کم ہوگا یا ان کی جو پوزیشن ہے وہ ڈاؤن ہوگی, تو یقینی طور پر وہاں سے بھی ری ایکشن آئے گا, اور موجودہ جو بلاکس بنے ہوئے ہیں, جو موجودہ بلاکس بن رہے ہیں, ان کے مقابلے میں دوسرے بلاکس بھی بن سکتے ہیں. اور یہ 2021 میں ہم امید کر سکتے ہیں کہ 2021 میں یہ جو مڈل ایسٹ میں بلاکس بنے ہیں ان کے مقابلے میں دوسرے بلاک بنیں گے, اور وہ پرو چائنا اور پرو رشیا ہوں گے. لہذا آنے والا سال ایونٹ فل رہے گا اور بہت ساری سرپرائزز سے بھی بھرپور ہوگا.